तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। क्या मसीह के पास आने और मसीहत में आने के दरमियान फर्क है? क्या मसीही बन जाना या मसीहत में दाखिल हो जाने का मतलब है कि मैं यीशु के पास आया हूँ? बाइबल में किस जगह हमें शराब पीने से ममानियत की गई है? मसीह ने पानी को मैं बनाया और मूसा ने पानी को खून बनाया। ये बात मूसा और मसीह की खिदमत की नौयत के बारे में क्या बताती है? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का जामे मुतालिया पेश कर रहे हैं और आज हम नए अहदनामे में से यूहन्ना की किताब उसके पहले बाब की 38वीं आयत से दूसरे बाब की 11वीं आयत तक मुतालिया करेंगे और सीखेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। और स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले मैं पहले बाब की 38वीं आयत से पढ़ना चाहूंगा। यीशु ने फिरकर और उन्हें पीछे आते देखकर, वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वालों के दो शागिर्दों की बात कर रहा है जब उसने यीशु की तरफ इशारा किया, उनसे कहा, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, ए रब्बी यानी ए उस्ताद, तो कहाँ रहता है? उसने उनसे कहा, चलो देख लोगे। बस उन्होंने आकर उसके रहने की जगह देखी और उस रोज उसके साथ रहे, और ये 10वें घंटे के करीब था। उन दोनों में से जो यूहन्ना की बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे, एक शमौन पतरस का भाई इंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा कि हमको ख्रिस्तुस यानी मसीह मिल गया। वो उसे यीशु के पास लाया। यीशु ने उस पर निगाह करके कहा कि तू यूहन्ना का बेटा शमौन है, तू कैफा यानी पतरस कहलाएगा। भाई यूसुफ, मैं यहाँ पर आपसे 41वीं आयत के हवाले से सवाल करना चाहूँगा। सबसे पहले उसने अपने भाई शमौन को ढूंढा और कहा, हमें मसीह मिल गया। और फिर उसने कहा, जिसका मतलब है मसीह जो उसे यीशु के पास लाया। यीशु जो कि मसीह है, और ये बात आम थी कि मसीह पुराने अहदनामे की पेशनगोइयों का मजमून है। हमें बताइए किस तरह उसकी आमद यीशु मसीह बतौर इंसान में पूरी होगी। क्राइस्ट या फिर इब्रानी में मसीह, ये वो इस्तिलाहात हैं जो हम पुराने अहदनामे की बहुत सी पेशनगोइयों में देख सकते हैं, जो कि उसकी कवारी मरियम से पैदाइश और बैतलहम में पैदा होने के बारे में है। फिर मिसाल के तौर पर जब वो बात करता है कि खुदावंद का रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया है कि गरीबों को खुशखबरी सुनाऊं। यशायाह 42 में लिखा है, देखो मेरा खादिम जिसे मैं संभालता हूँ, मेरा बरगुजीदा जिससे मेरा दिल खुश है, मैंने अपनी रूह उस पर डाली। और ये इल्फाज मसीह में पूरे हुए जब उसने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से बपतिस्मा लिया और रूह आया और ठहरा रहा। और अगर हम पुराने अहदनामे की तमाम आयात निकाल लें जिनका इतलाक यीशु मसीह पर होता है, तो हम इस नतीजे पर पहुंचेंगे जिसकी तस्दीक पालूस ने एमाल के 18वें बाब में की थी कि यीशु ही मसीह है, यानी कि पुराने अहदनामे की तमाम आयात मसीह के बारे में बात करती हैं। और मुझे नहीं लगता कि अंद्रयास उस वक्त इस सब बातों से वाकिफ था, और ना ही पालूस बहुत सी आयात की तफसीर से वाकिफ था। लेकिन एक खूबसूरत बात है कि ईमानदार सिर्फ एक ही सबूत से मुतमिन होंगे कि बाकी शवाहिद खुद ही मान जाएंगे। मसलन नतनिएल, वो खुदा के पास आया लेकिन यकीन ना किया कि नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है। फिर यीशु ने उससे बात करना शुरू की और उससे कहा कि देखो ये एक हकीकी इसराइल है जिसमें कोई मकर नहीं,
پھر اس نے کہا کہ تو مجھے کیسے جانتا ہے؟ تو یسوع نے اس سے کہا، اس سے پہلے کہ فلپس نے تجھے بلایا، جب تو انجیر کے درخت کے نیچے تھا، میں نے تجھے دیکھا۔ نتنیل کے لیے یہ کافی تھا۔ تب اس نے کہا، اے ربی، تو خدا کا بیٹا ہے، تو اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ تب یسوع نے جواب میں اس سے کہا، میں نے جو تجھ سے کہا کہ تجھ کو انجیر کے درخت کے نیچے دیکھا، کیا تو اسی لیے ایمان لایا؟ تو ان سب سے بڑے بڑے معجزے دکھائے گا۔ لکھا ہے کہ صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی جاتی ہے، خدا اس شخص پر زیادہ ظاہر کرتا ہے۔ لیکن جب آپ کو مکاشفہ ملے اور آپ رد کر دیں تو آپ ایسا نہ سوچیں کہ خدا آپ کو 100 مکاشفات اور دے گا اور آپ اس میں سے انتخاب کریں گے۔ خدا آپ کو ایک مکاشفہ دے گا، اگر آپ توقع رکھیں گے تو وہ آپ کو اگلا اور مزید بھی دے گا، لیکن اگر آپ رد کرتے ہیں تو مزید مکاشفہ نہ مانگیں۔ جب اندریاس نے مسیح کی پیروی کی تو اس نے فیصلہ کیا کہ وہ دوسروں کو بتائے گا۔ اس کی پہلی تلاش اپنا بھائی شمعون تھا اور اس سے کہا کہ ہمیں مسیح مل گیا ہے، اور 42ویں آیت میں وہ اسے یسوع کے پاس لایا۔ ہم مبشروں کے لیے واضح تعلیم کو حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اپنے لیے کہ جب ہم لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں؟ اندریاس فلپس کو یسوع کے پاس لایا، اس لیے جب ہم لوگوں کو خداوند کے بارے میں بتاتے ہیں تو ہمارا کردار کیسا ہونا چاہیے؟ ہمارا کردار ہے کہ ہم اس کے بارے میں بولیں اور ان کو مسیح کے پاس لائیں، لیکن ہمارا کردار یہیں ختم نہیں ہوتا۔ یہ ایسا ہی ہے جب آپ کسی شخص کو بادشاہ یا پھر ملک کے صدر سے ملواتے ہیں تو آپ اس سے مکمل طور پر ملوائیں اور ان دونوں کو آپس میں بات کرنے دیں۔ وہ اسے مسیح کے پاس لایا۔ ہمارا کردار یہ ہے کہ ہم لوگوں سے مسیح یسوع کے بارے میں بات کریں، ہم انہیں آپس میں ملوائیں، اور جب مسیح کسی کے دل تک پہنچ جائے جو اپنے گناہوں اور تھکن میں مسیح کے پاس آیا ہے، یوں وہ مسیح کے ساتھ رابطے میں آ جاتے ہیں جس کی ضرورت ہے۔ اس لیے جب کوئی شخص نجات تک پہنچ جاتا ہے تو ہمارا کام ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان سب کو جن سے ہم ملتے ہیں مسیح کے پاس لائیں۔ مجھے یہ الفاظ پسند ہے، وہ پہلے اپنے سگے بھائی کو لایا۔ میں اس کو دو طرح سے سمجھتا ہوں، وہ بعد میں باقی لوگوں کو بھی لایا، یا پھر اس کا دوسرا ساتھی جو اس کے ساتھ تھا وہ بھی اپنے بھائی کو مسیح کے پاس لے کر آیا، اور یہ ممکن ہے کہ اس کا ساتھی جو یوحنا تھا یعقوب کو لے کر آیا، جس طرح اندریاس پطرس کو لایا تھا۔ یہ اچھی بات ہے کہ جب میں مسیح کو جانتا ہوں تو اسے اپنے تک محدود نہیں رکھتا۔ سامری عورت نے کہا کہ اس شخص نے مجھے میرے سارے کام بتا دیے، آؤ دیکھو اور تم مسیح کو خود پالو گے۔ دیکھیں وہ کس قدر پرجوش صحیح۔ تھی۔ در حقیقت ایسے لوگ ہوں گے جو کہ مختلف قومیت، ایمان اور مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے میں یسوع کے پاس آنے اور مسیحیت میں داخل ہونے کے فرق کو بتانا چاہوں گا، یعنی مسیحیت ایک عام مذہب کے طور پر۔ کیا مسیح کے پاس آنے اور مسیحیت میں شامل ہونے میں فرق ہے؟ کیا مسیحی بن جانے یا مسیحیت کو اختیار کرنے کا یہ مطلب ہے کہ میں یسوع کے پاس آ گیا ہوں؟ خدا مذہب کی پرواہ بالکل نہیں کرتا، وہ مذہب کو قائم نہیں کرتا جیسے کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں، پر حقیقت یہ ہے کہ خدا انسان کے ساتھ تعلق چاہتا ہے۔ انسان غم کا مارا ہے کیونکہ وہ زندہ خدا سے دور ہے، لیکن وہ خوشی حاصل کرتا ہے جب وہ خدا کی طرف لوٹتا ہے، اور مسیح وہ پل بن گیا جو ہمیں خدا سے ملاتا ہے، اور اس کے وسیلے ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں، اور اسی لیے مسیحی مذہب کو اختیار کرنے اور مسیح کے پاس بطور نجات دہندہ آنے میں بہت بڑا فرق ہے، اور یہ بات ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہگاروں کے لیے دنیا میں آیا، جن میں سب سے بڑا میں ہوں۔ جب میں مسیح پر ایمان لاتا ہوں اور اس کے پاس آتا ہوں تو میں یہ جان لیتا ہوں کہ میرا گناہ کس قدر برا ہے، پھر میں بدل جاتا ہوں، مسیح سے پیار کرتا ہوں اور مسیح میں نیا مخلوق بن جاتا ہوں، اور اسی لیے میں سب کے لیے دعا گو ہوں کہ وہ اس کا تجربہ کریں۔ تاہم مذہب کو اختیار کرنے یا اسے تبدیل کرنے سے فرق نہیں پڑتا۔ تو آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ مسیحیت میں شمولیت سے آپ سچے مسیحی نہیں بن یقیناً، جاتے، جی، بلکہ یہ مسیح کے ساتھ شخصی تجربہ ہونا ہے کہ وہ منجی ہے۔ مسیح میں ہونا، اس نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے۔ یہ مسیحت میں آنا نہیں بلکہ آپ کا مسیح میں آنا ہے جو آپ کو ڈھانپ لے گا۔ بھائی یوسف، اب میں پہلے باب کی 43ویں آیت سے آخر تک آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا۔ جی ضرور۔ دوسرے دن یسوع نے گلیل میں جانا چاہا اور فلپس سے مل کر کہا، میرے پیچھے ہو لے۔ فلپس اندریاس اور پطرس کے شہر بیتسیدا کا باشندہ تھا۔ فلپس نے نتنیل سے مل کر اس سے کہا کہ جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا ہے وہ ہم کو مل گیا ہے، وہ یوسف کا بیٹا یسوع ناصری ہے۔
नतनीएल ने उससे कहा, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? फिलिप्पस ने कहा, चलकर देख ले। यीशु ने नतनीएल को अपनी तरफ आते देखकर उसके हक में कहा, देखो ये फ़ियल हकीकत इस्राएली है, इसमें मकर नहीं। नतनीएल ने उससे कहा, तो मुझे कहाँ से जानता है? यीशु ने उसके जवाब में कहा, इससे पहले कि फिलिप्पस ने तुझे बुलाया, जब तू इंजीर के दरख्त के नीचे था, मैंने तुझे देखा। नतनीएल ने उसको जवाब दिया, है रब्बी, तू खुदा का बेटा है, तू इसराइल का बादशाह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैंने जो तुझसे कहा कि तुझको इंजीर के दरख्त के नीचे देखा, क्या तू इसीलिए ईमान लाया? तू इनसे भी बड़े बड़े माजरे देखेगा। फिर उससे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम आसमान को खुला और खुदा के फरिश्तों को ऊपर जाते और इब्ने आदम पर उतरते देखोगे। नाजरीन, हम यहाँ पर एक छोटा सा वक्फा लेंगे और वक्फे से वापस आकर हाजरीन से सवाल पूछेंगे। नाजरीन, हम वापस आ गए हैं। आइए अब अपने मेहमानों की तरफ चलते हैं और उनसे सवाल पूछते हैं। मेरा एक सवाल है। जी पूछिए। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम आसमान को खुला और खुदा के फरिश्तों को ऊपर जाते और इब्ने आदम पर उतरते देखोगे। इसका क्या मतलब है? क्या ये वाक़या हकीकत में हुआ? फरिश्तों को ऊपर जाते और इब्ने आदम को उतरते देखोगे, क्या ये बात वाकई हुई जैसा कि उसने बताया कि तुम आसमान को खुला हुआ देखोगे? यकीनन जब मसीह ने कहा है तो ऐसा हुआ है। फरिश्ते हमारे इर्द गिर्द हैं और हमारी जिस्मानी आंख उसे देख नहीं सकती, मां सवाए सिर्फ मादी चीजों के। दर हकीकत फरिश्ते रूम में हैं और हमें आंखों से नजर नहीं आते। और इस आयत का मतलब यह है कि यीशु फरिश्तों की इबादत का मरकज है। दर हकीकत शुरू में जब याकूब अपने बाप के घर से भाग गया तो उसने एक ख्वाब देखा कि जमीन पर एक सीढ़ी है जिसका सिरा आसमान तक जाता है, और देखो खुदा के फरिश्ते ऊपर और नीचे आ जा रहे थे और याकूब की खिदमत कर रहे थे। ताहम हकीकी इसराइल जो कि याकूब से बड़ा है वो आ चुका है और वो अपनी खिदमत के तमाम अरसा में फरिश्तों की खिदमत का मरकज है। इसलिए वो ना सिर्फ खुदा का इकलौता बेटा है बल्कि तू इसराइल का बादशाह है, जैसा कि नतनीएल ने उससे कहा। लेकिन इससे भी बढ़कर कुछ है, वो इब्ने आदम है। लेकिन नतनीएल ने कहा तो खुदा का बेटा है। लेकिन मसीह ने उससे जवाब दिया, मैं इब्ने आदम हूं, क्या इब्ने आदम ज्यादा बड़ा है? तो मैं ये कहूंगा कि इसका जवाब हाँ में है, क्योंकि इब्ने आदम को कायनात का इख्तियार दिया गया है। क्योंकि दानियल 7 बाब के मुताबिक तमाम कबीले, लोग और अहले जुबान उसकी परस्तिश करेंगे। दरअसल इब्ने आदम एक इलाही खिताब है, ये नहीं कि मसीह महज एक इंसान है। फिलिप्पस ने नतनीएल से कहा, जिसका जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने किया है वो हमको मिल गया है। वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है। यूसुफ का बेटा, और वो भी नासरत से। इसलिए उसने कहा, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? लिहाजा आप इस बयान को मसीह की हलीम शख्सियत में कैसे देखते हैं? जी, आप इसका मुआजना यूहन्ना 7 बाब से करते हैं, जब वो सिनहेड्रिन के इबादत खाने में निकोदीमस से कहता है, तलाश करो और देखो कि गलील में से कोई नबी बर्पा नहीं होगा। यहूदी गलील की हकारत करते थे और गलीली नासरत की हकारत किया करते थे। और ये बात जाहिर करती है कि हमारे मसीह ने ऐसे माहौल में परवरिश पाई जो उसकी हकारत किया करते थे, मतलब कि यहूदियों की हकारत की जाती थी। वो गलील की हकारत करते और गलीली नासरत की हकारत करते। वो आदमियों में हकीर और मरदूद था, लेकिन मसीह ने नासरत की हकारत नहीं की। और यीशु नासरी का अल्फाज बाइबल मुकद्दस में 21 मरतबा दोहराया गया है। और उस वक्त में भी जब वो तरसीस के साउल पर जलाल में जाहिर हुआ, मैं यीशु नासरी हूँ जिसे तू सुनता है। और लोगों ने यीशु की हकारत की क्योंकि वो नासरी था, और वो उसके पैरोकारों की हकारत करते क्योंकि वो नासरी के पैरोकार थे। लेकिन हकीकत यह है कि मसीह ने नासरत की हकारत नहीं की। और ये किस कदर अजीम और बाइज्जत बात है कि एक अनोखी शख्सियत की पैरवी करना और उससे आपका ताल्लुक होना। जिसका जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने किया है वो हमको मिल गया है। लिहाजा मैं पूछना चाहूंगा कि मूसा और नबियों ने मसीह के बारे में क्या लिखा? दरहकीकत तमाम पुराना अहदनामा मसीह के बारे में बात करता है। और जब हम लूका की अंजील पर पहुंचते हैं तो उसके
आखिरी 2 सफ़हात पर हम मसीह को अपने 2 शागिर्दों से बात करते देखते हैं जो आमोस की राह पर थे। उसने मूसा और सब नबियों से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके मुतल्लिक लिखी थीं उनको समझा दी। उसने उसकी मौजज़ाना पैदाइश के बारे में उन्हें बताया और फिर उसकी मुनफरिद जिंदगी के बारे में और सलीब पर मौत के बारे में जो कि हैकल में कुर्बानियों की अलामत और अकास थी। ये पुराने अहदनामे का मरकजी मजमून है और बाइबल को समझने की कुंजी है। और आपको ये भी जानना बहुत जरूरी है कि पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक बाइबल का मरकजी मजमून मसीह यीशु है। और फिर ज़बूर उसके ताल्लुक से बात करता है और तमाम पेशन गोइयां मसीह के बारे में हैं। हम देखते हैं कि मसीह की शख्सियत के ताल्लुक से नतनीएल की समझ में इजाफा होता है। उसने 45वीं आयत में कहा, यूसुफ का बेटा, वो जानता है कि ये यूसुफ का बेटा है। फिर उसने 49वीं आयत में उससे कहा कि ए रब्बी, तू खुदा का बेटा है। फिर कहा, तू इसराइल का बेटा है। आप इन आयात को किस तरह देखते हैं? मेरे ख्याल से ये एक आम सूरत हाल है। हम एक पल में ही मसीह के ताल्लुक से सब कुछ नहीं जान लेते, लेकिन हमारा इल्म उसके ताल्लुक से बढ़ेगा। मुझे याद है जब दमिश्क की राह पर मसीह पालूस रसूल पर जाहिर हुआ तो वो उसे जान गया, और 23 साल बाद वो फिलिप्पस के खत में लिखता है कि मैं उसे जानूं। और होसिया कहता है कि आओ हम दरियाफ्त करें और खुदाम के इरफान में तरक्की करें। खुदाम को जानना मरहलावार सिलसिला है जिसका इख्तिताम नहीं है। मतलब ये कि मैं एक दिन में नहीं कह सकता कि मैं उसे मुकम्मल जान चुका हूँ। मसीह का इल्म शुरू होता है लेकिन ख़त्म नहीं होता। इसीलिए वो बुजुर्गों से ये कहता है कि ए बुजुर्गों, मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ कि जो इब्तिदा से है तुम उसे जान गए हो, और उस इल्म का कोई इख्तिताम नहीं है और उसकी कोई हदूद नहीं है। अगर अपने महदूद ईमान में मैं सिर्फ यकीन रखता हूं कि मसीह सिर्फ एक इंसान है, वो खुदा का खादिम है और पैगंबर है, तो आप मुझे मसीह में गहरे इल्म तक कैसे ले जा सकते हैं? क्या हमने इन आयात में जो हमने पढ़ी हैं ये नहीं देखते कि वो कादर मुतलक है जो कि हर चीज और शख्स को देखता है? उसने उससे कहा कि तू मुझे कैसे जानता है? मसीह ने जवाब दिया, इससे पहले कि फिलिप्पस ने तुझे बुलाया जब तू अंजीर के दरख्त के नीचे था, मैंने तुझे देखा। फिर यूहन्ना के 4 बाब में हम ये पढ़ते हैं कि यीशु एक अजनबी सामरी औरत से मिलता है। वो उससे कहती है, मेरा कोई शौहर नहीं है। यीशु ने कहा, तूने ठीक कहा, तू 5 शौहर कर चुकी है और जिसके साथ तू अब है वो भी तेरा शौहर नहीं है। खुदा उन चीजों को भी जानता है जिन्हें हम अपने रिश्तेदारों से छुपाते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि खुदा से कुछ भी छुपा नहीं। पर ये कौन है जो कुल इल्म को रखने वाला है? लेकिन मैं आपको यहाँ पर यह भी कहना चाहूंगा कि इससे भी ज्यादा बढ़कर हम अगले बाब में देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह और बाप के सिवा कुल इल्म रखने वाला कोई और हो सकता है? बिल्कुल नहीं। क्या सिर्फ मसीह पर ईमान रखना काफी नहीं कि वो सिर्फ इंसान था, नबी या रसूल था? जी हाँ, ये काफी नहीं है, क्योंकि 8वें बाब में वो उनसे कहता है, अगर तुम ईमान ना लाओगे कि मैं वही हूँ तो अपने गुनाहों में मरोगे। वो बताता है कि अगर तुम ईमान ना लाओगे तो अपने ही गुनाहों में यहाँ मरोगे। वो कुल इल्म रखता है। जी। आए दूसरे बाब की वो आयात पढ़ें जिनका ताल्लुक पानी को मैं बनाने के मौजज़े से है। फिर हम एक वक्फा लेंगे और हाज़िरीन के सवालात के साथ वापस आएंगे। फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यीशु की माँ वहां थी, और यीशु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं खत्म हो चुकी तो यीशु की माँ ने उससे कहा कि उनके पास मैं नहीं रही। यीशु ने उससे कहा, ए औरत, मुझे तुझसे क्या काम है? अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी माँ ने खादिमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। वहां यहूदियों की तहारत के दस्तूर के मुआफिक पत्थर के 6 मटके रखे थे और उनमें 2-2, 3-3 मन की गुंजाइश थी। यीशु ने उनसे कहा, मटकों में पानी भर दो। बस उन्होंने उनको लबालब भर दिया। फिर उसने उनसे कहा, अब निकाल कर मीरे मजलिस के पास ले जाओ। बस वो ले गए। जब मीरे मजलिस ने वो पानी चखा जो मैं बन गया था और जानता ना था कि ये कहाँ से आई है, मगर खादिम जिन्होंने पानी भरा था जानते थे। तो मीरे मजलिस ने दुल्हा को बुलाकर उससे कहा, हर शख्स पहले अच्छी मैं पेश करता है और नाकिस उस वक्त जब पीकर छक गए, मगर तूने अच्छी मैं अब तक रख छोड़ी है। ये पहला मौजज़ा यीशु ने काना गलील में दिखाकर अपना मौजज़ा जाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए।
عزیز ناظرین، ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے سے واپس آ کر حاضرین کے سوال پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین، ہم وقفے سے واپس آ چکے ہیں. آئیے اب مہمانوں کی طرف چلتے ہیں اور ان سے سوال پوچھتے ہیں. جی. مسیح نے کانے گلیل کی شادی میں شرکت کی اور پانی کو مے بنا دیا. کیا یہ بات شراب پینے کی اجازت بن جاتی ہے؟ کیا مسیح نے شراب پی؟ مسیح نے پانی کو مے بنا دیا. کیا اس بات کی اجازت ہے کہ ہم شراب پئیں؟ ہمیں اس ثقافت اور ماحول کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے جہاں یہ معجزہ ہوا تھا اور اس زمانے میں مشروب نہیں ہوتے تھے. اگر انگور نچوڑنے کے بعد رکھ دیا جائے اور ابال کے بغیر چھوڑ دیا جائے تو وہ خراب ہو جائے گا، اور آج کے دور میں بھی اگر آپ انگوروں کا رس نکالیں اور اسے بھی ایسے ہی چھوڑ دیں تو وہ بھی خراب ہو جائے گا. اور اگر آپ اس انگوروں کے رس کو زیادہ دیر تک محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو ابالنا لازمی ہوگا، اور وہ بھی اس کو ابالا کرتے تھے. اسی وجہ سے مسیح نے اس پانی کو مے میں بدل دیا جو اچھی مے تھی. یہ وہ مے نہیں تھی جو وہ پی چکے تھے. اس لیے میرے مجلس نے موازنہ کیا کیونکہ وہ فرق کو جانتا تھا کہ جو مے پیش کی گئی اور جو یسوع نے بنائی ان دونوں میں فرق ہے. لیکن بائبل میں ہمیں کہاں ذکر ملتا ہے کہ شراب پینے سے منع کیا گیا ہے؟ بلکہ پرانے عہد نامے میں بھی اگرچہ کہ اس کی اجازت تھی لیکن اس کو پینے سے بھی آگاہی دی گئی تھی کیونکہ یہ خطرناک تھی. لکھا ہے کہ جب میں لال لال ہو، جب اس کا عکس جام پر پڑے اور وہ روانی کے ساتھ نیچے اترے تو اس پر نظر نہ کر، کیونکہ وہ سانپ کی طرح کاٹتی اور افی کی طرح ڈستی ہے. اور امثال کی کتاب میں اس کے نقصانات کے بارے میں بتایا گیا ہے. اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب چیزیں میرے لیے روا تو ہیں لیکن سب چیزیں مفید نہیں ہیں. لیکن میں کسی چیز کا پابند نہ ہوں گا، اور یہی وجہ ہے کہ تمام ایماندار اس کو رد کرتے ہیں کیونکہ یہ آپ کے ہوش و حواس کو خراب کر دیتی ہے. یہ خطرناک ہے. وہ شراب پینے سے باز رہتے ہیں. بلکہ تموتیس بھی، جسے کافی بیماریاں تھیں، اسے بھی پالوس رسول کی اجازت کی ضرورت تھی کہ اسے کم مقدار میں استعمال کرے. اپنے میدے اور اکثر کمزور رہنے کی وجہ سے ذرا سی میں بھی اپنے کام میں لایا کر. یہ بیماریوں کے لیے دوا تھی، لیکن اس کا صاف ضمیر اسے لینے سے انکار کر رہا تھا جب تک کہ پالوس رسول نے اسے کچھ استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی. مسیح نے اپنا پہلا معجزہ شادی کے موقع پر کیا جب لوگ وہاں جمع تھے. ہم مسیح کی منادی اور اس کے کام کی نوعیت کو کس طرح سمجھ سکتے ہیں جو وہ زمین پر معجزات کے تناظر میں کرنے آیا؟ در حقیقت مسیح یوحنا بپتسمہ دینے والے سے فرق ہے جو کہ ہجوم سے علیحدہ تھا. وہ نہ کھاتا نہ پیتا تھا. مسیح آیا کہ ان لوگوں کے حالات کے قریب ہو، یعنی کھانے اور پینے میں اور ان کی غمی اور خوشی میں شریک ہو. اور اسی لیے یوحنا کی انجیل میں پہلا معجزہ شادی کے موقع پر ہوا اور آخری معجزہ صلیب پر جانے سے پہلے کیا. اور یوحنا کی انجیل میں لازر کی قبر پر جب اس نے لازر کو مردوں میں سے زندہ کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح ہماری زندگی میں ہمارے ساتھ غمی اور خوشیوں میں شریک ہوتا ہے. بھائی یوسف، ہم 11ویں آیت میں پڑھتے ہیں یہ پہلا معجزہ یسوع نے کانہ گلیل میں دکھا کر اپنا جلال ظاہر کیا اور اس کے شاگرد اس پر ایمان لائے. یہ پہلا معجزہ تھا جو اس نے دکھایا. جی، میں چاہوں گا کہ آپ اس کے بارے میں ہمیں مزید بتائیے. کچھ اناجیل جنہیں اپوکرفا کہا جاتا ہے درست نہیں ہیں. ان کا دعویٰ ہے کہ مسیح نے بچپن میں بھی نشانات اور معجزات دکھائے. 11ویں آیت کے مطابق یہ پہلا معجزہ یسوع نے کانہ گلیل میں دکھا کر اپنا جلال ظاہر کیا اور اس کے شاگرد اس وقت اس پر ایمان لے آئے. اور اس پر کوئی شک نہیں کہ مسیح نے اس سے پہلے کوئی معجزہ نہیں کیا تھا. در حقیقت مسیح کسی بھی طرح سے جادوگر نہیں تھا جو اپنے جادو سے لوگوں کو حیران کرتا. اور مسیح نے اس وقت تک کوئی معجزہ نہیں کیا جب تک کہ حقیقت میں اس کی ضرورت نہ ہوتی. جب تک میں موجود تھی معجزے کی ضرورت نہیں تھی، اور جب تک میں ان کے پاس تھی اس نے معجزہ نہیں کیا. لیکن اس نے معجزہ تب کیا جب اس کی ضرورت تھی. اور مسیح کے تمام اعمال انسان پر ترس، رحم اور مہربانی سے بھرے ہوئے تھے. لیکن یہ بات مسیح کی شخصیت سے دور دور تک میل نہیں کھاتی کیونکہ مسیح کی شخصیت بہت جداگانہ تھی، اور وہ بات مسیح سے بہت فرق تھی جس کو ہم بڑے واضح طور پر بائبل میں دیکھ سکتے ہیں. قسط کے آخر میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں پانی اور میں اور مٹکوں کے تعلق سے مختصر طور پر بتائیے.
میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً ان کے روحانی یا علامتی معنی ہیں۔ یہ خوبصورت تعلیم ہے۔ بائبل مقدس میں پانی خدا کے کلام کو ظاہر کرتا ہے اور میں خوشی کی علامت ہے، اور جب ہم مٹکوں کی طرح پانی سے بھر جاتے ہیں، یا جس طرح کلسیوں 3 میں لکھا ہے کہ مسیح کے کلام کو دلوں میں کثرت سے بسنے دو، تو پھر اس بات کا اصل نتیجہ زبور اور گیت اور روحانی غزلیں گانا ہوگا، جس کا مطلب شادمان ہونا ہے۔ یہ آیت افسیوں 5:18 میں ہے۔ روح سے معمور ہو جاؤ اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو، اور یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے، لیکن اس سے پہلے وہ کہتا ہے کہ اور شراب میں متوالی نہ بنو، کیونکہ اس سے بدچلنی پیدا ہوتی ہے، اور جب ہم پانی سے بھر جاتے ہیں تو ہمارے دل خوشی سے بھر جاتے ہیں۔ مسیح نے پانی کو مے بنایا اور موسیٰ نے پانی کو خون بنایا۔ یہ بات یسوع کی خدمت اور موسیٰ کی خدمت کی کس نوعیت کی طرف اشارہ ہے؟ عدالت کی خدمت اور فضل کی خدمت۔ موسیٰ عدالت کے ساتھ آیا اور اس نے پانی کو خون بنایا۔ یہ مصر کے لیے ایک بڑی تباہی تھی۔ تصور کریں کہ سب دریا اور پانی سوکھ گئے تھے، اب وہ کیا کر سکتے تھے؟ کچھ نہیں۔ لیکن مسیح نے مے کو پانی میں بدلا، جو کہ شادمانی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ایک سزا کا ماخذ اور دوسرا شادمانی کا ماخذ۔ شکریہ بھائی یوسف۔ اب وقت ہے کہ ہم حاضرین کے ساتھ قسط کی دہرائی کریں۔ آئیں شروع کریں۔ جب فلپس نے نتنیل سے کہا جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا ہے وہ ہم کو مل گیا۔ موسیٰ نے شریعت میں اور انبیاء نے مسیح کے بارے میں کیا لکھا؟ موسیٰ نے شریعت اور انبیاء نے مسیح کے بارے میں کیا لکھا تھا؟ موسیٰ اور انبیاء نے بیت الحم میں کنواری سے پیدا کے بارے میں کیا بات کی؟ انہوں نے اس کی منفرد زندگی، اس کی موت اور اس کی قربانی کے بارے میں بات کی۔ خداوند نے نتنیل سے کہا اس سے پہلے کہ فلپس نے تجھے بلایا جب تو انجیر کے درخت کے نیچے تھا، میں نے تجھے دیکھا۔ کس طرح سے یہ آیت مسیح کی الوہیت کے بارے میں بتاتی ہے؟ ہم نے آج کی قسط میں سیکھا ہے کہ وہ کل علم رکھتا ہے۔ کل علم رکھنا الہی خوبی ہے۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ مسیحی خدا کا بیٹا ہے۔ شکریہ۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ اگلی قسط میں ہم اس بات کو جاری رکھیں گے۔ بھائی یوسف آپ خدا کا آپ بھی کو شکریہ۔ برکت دے۔ اگلی قسط میں ہم اس بات کو جاری رکھیں گے۔ تو عزیز ناظرین، سوال یہ ہے کہ پانی کے مے بنانے کے معجزے میں سے مسیح کی الوہیت کا ثبوت پیش کریں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ اس سوال کا جواب کلام کی روشنی میں دیں گے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ مسیح نے رسیوں کو کوڑا بنا کر بھیڑوں اور بیلوں کو ہیکل سے نکال دیا۔ اس نے صرافوں کی نقدی بکھیر دی۔ یہ منظر ہمیں کیا بتاتا ہے؟ اگر آپ کو مسیح پر شک ہے تو بہترین بات یہ ہے کہ آپ اسے بتائیں۔ اس دنیا میں ایسا کوئی مرتبہ نہیں، کوئی مذہبی اختیار نہیں یا ایسا علم نہیں جو خداوند کے سامنے آپ کی شفاعت کر سکے، صرف یہ کہ آپ خدا سے نئے سرے سے پیدا ہوں۔ کپڑے کو کالے رنگ میں ڈبوئیں تو وہ کالا ہو جائے گا، اور اگر اس کو دوہری مرتبہ ڈبویا جائے گا تو وہ مزید گہرا ہوتا جائے گا۔ مجھے اپنی ماں سے پیدا ہونے کی ضرورت نہیں، ایک ہی دفعہ کافی ہے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی